Cerbuno şerefşer gilib sani आवाज को नरक बुटेरा सर रोन के अश को मौजू के बस टकलिक थोनस को मौजू है जी जगह मोरिक बहन ऐसे हवाला जगह जगह मोर हिंद और एक चीज़ राम के सोस प्रोग्रामर में चार बे से कि इस बार में शरीर नहीं मट्टा मुश्किल है और मस्त चमट था उसके अश कोशिश हम थोड़ा सो जो खोजन तो कि आया गिलीद बल्दिस्तान मजा सही नजर यानी कि बुटु जो बड़ो एक मसला को बेरोनस्ता की गिलीद बल्दिस्तान मजा मसला जेखन थेरी जे के बड़ो मसला खन आया लाइट मसला हना आटो मसला हना अच्छा बेरोजगारी मसला हना अच्छा महंगाई जग मसला खाना यानी कि मुख्तलिफ मसले मसाइल तो हन लेकिन यही मसले मसाइलो हल निकलो का थे असुरजेक्ट होगा वाजे जेगनेत होगा वाजे यानी कि अनसे हवाला बे सच्चा का मरतो सोर चगा मोरिगा सही के इसफा राय मशरे नहीं मट्ठा मुशचन और अनिकिन बे चरबगनो शरीचा गिलिद बल्तिस्तानी को सुनो एफएम रेडियो गिलगित बल्तिस्तानी नो मच असे फेसबुक मजा पेजन आलबे लाइव हनस और लाइव हो के यानी कि लाइव असे के खेन बिन दई 15 मिनट के लाइव बिन के समझा बस टकलिक थोनो सर बस खोजन सोजो नु थोनस के गिलिद बल्तिस्तान बुटु जो बड़ो अहम मसला जे के हन थेरे यानी कि चंदकान मसले मस रियाज और सोस कॉलेज रियाज का मिशारबे तुम के रे मशूरी ने मठा चरोक बन तो कॉलेज रियाज मिशारबो का गाते 0 पुश अंश 114 पुश अंश अंश 94 अनुसे स्टूडियो नंबर है और अनसिज वे तुम के रे मशूरी है ये सोटा चरोक बन तो एक चीज मस नगराम के आन मस रियाज के बिजली 22 घंटा के लोड शेडिंग अवल तो यानी कि अनसे मजा बस आवाज सुन ठोके सो अरु एक हिम्मत नेबिन दूसरा मोरन होन के आया एक बुट जो यानी कि खराब क्वालिटी को आटे हैं और गिलिद बल्दिस्तान लेजन गिलिद बल्दिस्तान हर खिता हर इलाका लेजन आया बेरोन इसकी वारा तक से आनो ईयर बे कोटा आंट थे रे ठीक इन दिस कोटा आंट होगा बिली कोटा आंटे यानी कि बुट ईयर बे जखन इसकी वारा नफरी जैसे कि बेस अताक बस्तुक दो बोनस यानी कि मिस क्वालिटी आंट सोठांग उठ चरोन ठीक इन बेहतरीन अन्य चीज यानी कि आपका आइडिया बिल्कुल बेहतरीन है सारी चीज़ें सब कुछ आपकी तरफ से बेस्ट एंड बेस्ट है अच्छा कहानी क्या बनी कि भाई शुरू से ये मामला शोर गुल जब चलने लगा कि भाई सब्सिडी फैला पिस्ता ये सारी चीज़ें तो होने लगी ठीक है इसके हवाले से बातचीत करने के बाद भी लोगों की यानी कि लोगों को ये कहा गया यानी कि वो कहते हैं कि सिंपल अगर देखा जाए तो ख्वाब दिखाने लगे और लोगों को ये कहा गया कि भाई आपको साफ शफाफ आटा मिलेगा अच्छा अच्छा आला दर्जे का आटा आपको मिलेगा वो भी सब्सिडाइज जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी अच्छा इन सारे जो मामलात पे अगर जिनको हमने आला आला उर्दू के ऊपर जो है ना जिनको हमने फाइज किया है वो सारे आके वहाँ पे बैठे और उन्होंने देखा और देखने के बाद जो है उन्होंने बोला कि भाई हमने ये चीज़ करनी है और मेन मसला भी यही आ रहा है और ये इशू जो है मैं जो है कुछ नहीं कह सकता बाकी उसके अलावा जनाब एक चीज़ हमने देखी है ना कि हम कहते हैं यार कि बड़े बड़े मसले मसाइल तो आते हैं लेकिन उन मसलों का हल निकालना उन मसलों को देखना सबसे बड़ा जो जिसकी मैं बात कर रहा था आटे के हवाले से मैं बात करूं तो आटा जो है आटे की हम बात करें ना तो एक चीज़ यहाँ पे हमने देखा है कि भाई आपने इस चीज़ को मैं कहता हूँ कि यार बहुत सारे लोग जो है ना इस वक्त मेरे साथ जुड़े हुए हैं मैं चाह रहा हूँ कि उनको भी एड अप करूँ और उनसे भी हम गुफ्तगू करें थ्रू कमेंट आप लोग भी शामिल होंगे जनाब और कॉल के थ्रू शामिल होने के लिए नंबर से 058114588894 पे आप लोग लाइव कॉल करेंगे और एक चीज़ मसला अगर महसूस कि शना मजा कम कासे के लिसनरी हन एनो साथ बस शना मजा तो टकल थमुस ऐसे के अलावा उर्दू में जगह टकल ये थन कि उर्दू स्पीकर जितने भी है वो भी ये चीज़ समझे और वो भी ये चीज़ देखें कि आया कॉलर है कॉलर से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इनको क्या लगता है कि गिलगित बल्तिस्तान में सबसे बड़ा मसला क्या है चले जी कॉलर थे 058114588894 हमारे और आपके राब्ते का नंबर आप तमाम ने इस नंबर को कॉल इन करनी है और इस नंबर को डायल इन करना है और आपसे हम जानने की ये कोशिश कर रहे हैं कि आया गिलगित बल्तिस्तान में सबसे बड़ा जो अहम मसला जो है क्या नहीं है इस हवाले से हम बातचीत कर रहे हैं बाकी एक चीज़ हमने देखी है कि मैं बात कर रहा था आटे के हवाले से ठीक है आटे के हवाले से हमने बात की भाई हमें कहा गया यानी कि दिन में हमें मुख्तलिफ जो है यानी कि मसले मसाइल के अंदर जो है ना हमें कहा गया कि यार आपको बेस्ट एंड बेस्ट क्वालिटी का जो है ना आपको आटा मिलेगा अच्छा वो भी सब्सिडाइज आटा मिलेगा वो सारी चीज़ें होंगी लेकिन
ایک چیز ہم نے یہ نہیں دیکھی کہ آیا ہم نے پوچھا نہیں کہ بھائی وہ آٹا آئے گا کہاں سے، کیسے لائیں گے، کس حساب سے ملے گا، کیا کچھ چیزیں ہوں گی. ہم نے دیکھا کہ بھائی ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ کو جو ہے اچھی کوالٹی کا آٹا ملے گا، لیکن حلفن میں جو ہے یہ آپ کو یعنی کہ مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اندر جو ہے نا آپ نے دیکھے کہ لوگ بھی اس چیز کے حوالے سے آواز اٹھانے شروع کر دیے. لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ کیسی چیزیں ہم تک پہنچا رہے ہیں، یعنی کہ مختلف جو مین جو اس وقت ایشو چل رہا ہے جس کے اوپر ہم بات کریں تو سب سے بڑا جو گلگت بلتستان میں مسئلہ ہے وہ ہے بجلی کا، دوسرا آٹے کا، تیسرا آپ کے جو ہے جو روٹس ہیں. اچھا سیوریج لائن کی ہم بات کریں گے، ٹھیک ہے. سیوریج لائن کی بھی ہم بات کریں تو سیوریج لائن کے اوپر بھی بہت سارے لوگوں نے ایک بات یہ بھی چھڑی کہ آیا جو را مٹیریل ہے، جو چیزیں استعمال ہو رہی ہیں، جو پائپیں استعمال ہو رہی ہیں، جو زمین کے اندر سے جو پائپوں نے گزرنا ہے، اچھا مختلف سائٹس پہ جا کے اس نے یعنی کہ خارج ہونا ہے، ٹھیک ہے. وہ ساری چیزیں تو اپنی جگہ بیسٹ ہے، لیکن جس کوالٹی کی پائپس ہونی چاہیے، جس کوالٹی کا میٹیریل ہونا چاہیے، وہ کوالٹی وہاں پہ استعمال نہیں کی جا رہی ہے، وہ کوالٹی وہاں پر نہیں بنائی جا رہی ہے. تو وہاں اکثر کیوں آیا لوگوں کے ساتھ ہی ایسا مذاق کیوں کیا جا رہا ہے، گلگت بلتستان کے لوگوں کے ساتھ ہی ایسا مذاق کیوں؟ سوال تو یہی بنتا ہے. اور جمشید فاروقی صاحب ہمارے ساتھ تھرو فیس بک جڑ رہے ہیں. جمشید صاحب بہت شکریہ آپ کے ساتھ کا. اور جمشید صاحب لکھتے ہیں جناب مظفر گڑھ سے تھینک یو. علی خان کھلپوی ہمارے ساتھ شامل ہو رہے ہیں. علی خان صاحب تھینک یو سو مچ آپ کی محبت کے لیے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہیں. اور سلام جو کہہ رہے ہیں، وعلیکم السلام جو، تھینک یو سو مچ. اور 881 کے تھرو بھی بہت سارے لوگ شامل ہیں. اور کال کے ذریعے شامل ہونے کے لیے نمبرز آپ کو ڈائل کرنے ہیں 05811 458894 اور ہمارے اور آپ کے رابطے کے نمبرز ہیں. اور کون بڑا سر رون کے اچھا مسئلے مسائل و حوالہ اگر مشتگا تھاسنا کہ تین ایک چیز اگر کی کمپنی ہیں کیس یعنی کہ لائن و حوالہ کی جگہ مرتے ہیں تو روکے مین مقصد بہرون کے 160 ٹکا لگدون اور کہ فریکوینسی وجہ سے ساتھ بے مشاربون باقی لائیو کے سیشن ہیں اے اسے آن ختم بھی اور باقی بس فریکوینسی جو کا اوکے جی چلو جی ضرور جناب ہمارے جو پروڈیوسر صاحب ہیں وہ ہماری طرف اشارہ کریں اور انشاءاللہ ہم ضرور آپ کے عوام کے ساتھ جڑے رہیں گے. کہ فیس بک والوں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل یا پرسوں پھر آپ تمام سے ملاقات کریں گے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں انشاءاللہ.